मसीह खुदावंद में आपको सलाम हो। खुदावंद आपको बरकत दे। मेरे भाइयों और बहनों, मेरे अजीज़ों, आप कोशिश करें कि खुदावंद के कलाम की वीडियो पूरी देखें ताकि हम सब मिलकर बरकत पाएँ और खुदावंद के साथ हम सब जुड़े रहें। खुदावंद आपको बरकत दे। आज हमने देख रहा है खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में से लिखा है कि बीज खुदा का कलाम है। दूसरा हिस्सा है बीज खुदा का कलाम है। कलाम को हमने देखना है कि फकीयों फरीसियों ने यीशु को कबूल क्यों नहीं किया। यीशु एक रोशनी है, यीशु रोशनी देने वाला, यीशु मसीह जिंदगी देने वाला है। फकीयों फरीसियों ने क्यों उससे निशान तलब करना चाहा। हम देखते हैं लूका रसूल की इंजील उसका 20 बाब और उसकी 9 आयत में लिखा, फिर उसने लोगों से तमसील कहनी शुरू की। खुदावंद यीशु ने लोगों से तमसील जब कहनी शुरू की कि एक शख्स ने ताकिस्तान लगाकर बागबानों को ठेके पर दिया और एक बड़ी मुद्दत के लिए परदेश चला गया। ताकिस्तान लगाने वाला कौन है? खुदावंद यीशु। बागे अदन बनाने वाला कौन है? खुदावंद यीशु। इंसानों को इख्तियार देने वाला कौन है? खुदावंद यीशु। फकीयों फरीसियों को रुतबा देने वाला कौन है? खुदावंद यीशु। बड़ी बड़ी सीटें देने वाला कौन है? खुदावंद यीशु। लेकिन यीशु मसीह की तालीम को इन लोगों ने कबूल नहीं किया, क्योंकि ये यही चाहते रहे हमें कोई आसमानी निशान दिखा तो फिर हम तेरा यकीन करेंगे। जैसे बताया है, थोड़ा सा खमीर सारे गुंदे हुए आटे को खराब कर देता। थोड़ा सा खमीर रोटी नहीं, बल्कि इन लोगों की फकीयों फरीसियों की तालीम है जिससे हमने खबरदार रहना है। लेकिन पाकिस्तान जब वो ठेके पर दे गया तो मुद्दत के बाद वो आया तो फिर उन्होंने क्या किया? लिखता है 20 बाब की 19 है, उसी घड़ी फकीयों और सरदार कहनों से पकड़ने की कोशिश की, मगर लोगों से डरे, क्योंकि वो समझ गए थे कि इसने ये तमसील हम पर की है। कुछ इनको लोगों का भी डर था और वो समझ भी गए कि ये तमसील जो है हम पर आती है। जैसे पिछले मैसेज में, कल के मैसेज में बताया कि ऐसा बोझ बांध कर लोगों के कंधों पर रखते हैं कि जिसको उठाना बहुत मुश्किल है और आप एक उंगली भी नहीं लगाना चाहते। बाजारों में सलाम, आला दर्जा की कुर्सियां कौन लेता है? आप और हम तो नहीं लेते। हमने इनकी तालीम से खबरदार रहना है। पौलुस रसूल हमें बताते हैं कि जो आपको बाइबल मुक़द्दस में से अच्छा लगता है उसे चुन लो। आप मेरे भाई और बहनों, आपको क्या अच्छा लगता है? पूरी बाइबल मुक़द्दस में सिर्फ आपको अच्छा लगने वाला, आपकी ज़िंदगी को तब्दील करने वाला, ज़िंदगी को बदलने वाला, ज़िंदगी में काम करने वाला सिर्फ खुदावंद यीशु ही है, जो अंधेरे को जाले से जुदा करने की कुदरत रखता है। हम देखते हैं मत्ती रसूल की इंजील है उसका 21 बाब उसकी 28 आयत। मत्ती रसूल की इंजील उसका 21 बाब उसकी 28 आयत में क्या बता रही है? लिखता है, तुम क्या समझते हो? खुदावंद यीशु जो है फकीयों फरीसियों से, सरदार कहनों से बात करते हुए कह रहे हैं, तुम क्या समझते हो? एक आदमी के 2 बेटे थे। उसने पहले के पास जाकर कहा, बेटा जा आज पाकिस्तान में काम कर। एक आदमी के 2 बेटे थे और उसने कहा, आज पाकिस्तान में जाकर काम कर। खुद देखे तो खुदावंद यीशु जो है वो पलोठा भी है, वो कलौता भी है, और पलोठा खुदावंद का बंदा यकूब अलैहिस्सलाम भी है। वो भी पलोठा है और ये भी कलौता है। दोनों में फ़र्क क्या है? सिर्फ वो खुदावंद है और वो एक इंसान है। खुदा ने यकूब के साथ
بڑے بڑے معجزات کیے، وعدے کیے، اور آج تک وہ وعدوں کو پورا کر ساری رات اس نے جب کشتی کی تو آخر جب پو پھٹنے لگی تو خداوند نے اس کی نس کو دبا، تو اس نے کہا کہ اس نس کو کوئی انسان نہیں جان سکتا جو نس تم نے دبا دیا ہے، اب تو مجھے اپنا نام بتا کہ تو ہے کون۔ اس وقت خداوند نے اس سے کہا آج سے تیرا نام یعقوب نہیں بلکہ تیرا نام اسرائیل ہوگا۔ خداوند یسوع مسیح جو ہے اسی طرح زندگیاں بدلنے کی قدرت اور طاقت رکھتا ہے۔ وہ پاکستان میں اپنے بیٹوں کو بھیجتا ہے، لیکن بیٹوں کو، نبیوں کو، رسولوں کو کیا کیا؟ ان فقیہ و فریسیوں نے سردار کہنوں نے مارا اور پیٹا اور بھگا دیا۔ آخر جب بیٹا آیا تو بیٹے کا بھی ان لوگوں نے اسی طرح حال کیا اور اس کی تعلیم سے اور لوگوں سے ڈرے۔ دیکھتے آگے 33 آیت متی رسول کی انجیل اس کا 21 باب اس کی 33 آیت کیا بتاتی ہے؟ ایک اور تمثیل سنو، فرما رہے ہیں ایک اور تمثیل سنو۔ ایک گھر کا مالک تھا جس نے پاکستان لگایا اور اس کی چاروں طرف ہاتھا گھیرا اور اس میں حوض کھودے اور برج بنائے اور اسے باغبانوں کو ٹھیکے پر دے کر پردیس چلا گیا۔ یہ کون ہے پردیس جانے والا؟ خدا خود ہی ہے جو ان لوگوں کو پاکستان یعنی دنیا کا انتظام جو ہے خدا نے ان لوگوں کو ٹھیکے پر دیا تاکہ یہ جو فصل ہے، فصل آپ اور ہم ہے، فصل سب کلیسیہ ہے، فصل تمام دنیا ہے۔ جیسے لکھا ہے کلام مقدس میں فصل بہت ہے اور کاٹنے والے کم ہے۔ پاکستان جو ہے ٹھیکے پر جب دے کر گیا تو دیکھتے ہیں کہ خدا جو ہے آخرکار اس نے اپنے جب بیٹے کو بھیجا تو بیٹے سے وہ ڈرے، کیونکہ یہ تمثیل جو تھی، یہ خداوند یسوع مسیح نے جو تمثیلوں میں کلام کیا شاگردوں کے ساتھ، شاگرد تو اس کی تمثیلوں کو نہیں سمجھے، پھر بھی خداوند نے اپنے رازوں کو ان پر ظاہر کیا اور پاکستان کے ٹھیکے داروں نے آخرکار یسوع کو بھی پکڑا، مارا، گھسیٹا اور آخرکار صلیب پر اسے کھینچ دیا۔ ہم دیکھتے ہیں یوحنا رسول کی انجیل اس کا 8 باب اس کی 12 آیت، اس میں خداوند یسوع آپ سے، ہم سے، اس پاکستان کے ٹھیکے داروں سے، فصل سے بات کرتے ہوئے کہتے ہیں، یسوع نے پھر ان سے مخاطب ہو کر کہا کہ ان سے، ان لوگوں سے جو یسوع مسیح کے حکم کو، کلام کو جھٹلاتے تھے، جھٹلانے والے تھے۔ لکھا ہے یسوع نے پھر ان سے مخاطب ہو کر کہا دنیا کا نور میں ہوں۔ وہ اس بات پر بھی متفق نہیں ہوئے، انہوں نے یسوع مسیح کی بات کو نہیں مانا۔ اس نے کہا کہ دنیا کا نور میں ہوں، جو میری پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہ چلے گا بلکہ زندگی کا نور پائے گا۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، اگر ہم یسوع کی مرضی پر چلیں گے، یسوع کی پیروی کریں گے تو ہم اندھیرے میں نہیں بلکہ نور میں چلیں گے۔ نور خداوند یسوع ہے اور زندگی دینے والا خداوند یسوع ہے۔ بیج بونے والی کی مثال بیج خدا کا کلام ہے اور کلام خداوند یسوع خود ہی ہے جو آپ سے بات کرتا ہے، آپ سے ہم کلام ہوتا ہے اور آپ کی ہر بات کو وہ سنتا ہے اور آپ کے مانگنے سے پہلے آپ کے سامنے ہر چیز مہیا کرتا ہے۔ آپ کی زندگیوں میں رہنا چاہتا ہے، آپ کی زندگیوں کو تبدیل کرنے کی قدرت ہمارا خداوند یسوع مسیح ہی رکھتے ہیں۔ خداوند آپ کو برکت دے، آپ اسی طرح خداوند کے کلام کے ساتھ جڑے رہیں اور آنے والی ہر ویڈیو خداوند کے کلام کی آپ کے پاس ہر روز پہنچتی جائے گی۔ خداوند کے نام سے آمین۔